बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, आज की वीडियो शादीशुदा ख़वातीन हजरात के लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि आज की वीडियो में चंद बहुत जरूरी मसाइल से आपको आगाह करेंगे। अक्सर ख़वातीन हजरात के जहन में ऐसे सवालात होते हैं कि हम बिस्तरी के बाद गुस्ल करने में कितनी ताखीर कर सकते हैं। एक सवाल ये भी होता है कि हम बिस्तरी के बाद खाने पीने या खाना पकाने और दूध पिलाने वाले बच्चे को दूध पिलाना कैसा है। आज की वीडियो में इन सवालात के जवाबात और उनसे मिलते जुलते मजीद सवालात के जवाबात भी आपको बताएंगे। वीडियो इंतहाई अहमियत की हामिल है, लिहाजा वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों, आपको बताते चलें कि कम इल्मी की वजह से लोग जनबी हालत में खुद को, अपने कपड़ों को, अपने बिस्तर को नापाक समझते हैं और खाने को, काम काज को हाथ नहीं लगाते जब तक कि गुस्ल ना कर लें। इसी तरह खवातीन भी बच्चों को दूध पिलाना, खाने को हाथ लगाना गुनाह समझती हैं, ये सोचकर कि वो नापाक हैं। और कुछ औरतें समझती हैं कि गुस्ल के बगैर आटा गूंदने से बेबरकती होगी, हालांकि शरीयत मोहम्मदी इस जहालत को रद्द करती है। जनबी मर्द या औरत के लिए सिर्फ नमाज, तवाफ और मस्जिद में ठहरना हराम है, लेकिन इसके अलावा बाकी तमाम काम करने जायज हैं। लिहाजा मर्द और औरत पर कोई हर्ज नहीं कि वो जनबी हालत में आम रूटीन के काम काज करें, रोजा रखने के लिए सहारी खाएं, खाना तैयार कर लें या फिर घर के दूसरे काम काज निपटाने भी जायज हैं। और इसी तरह से माँ बच्चों को दूध पिला सकती है और उनकी देखभाल भी कर सकती है। इस पर अहादीस में कई एक दलाइल मौजूद हैं। हुज़ैफा रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे मिले तो आप मुसाफे के लिए हाथ फैलाते हुए उनकी तरफ बढ़े। हुज़ैफा रजी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं जनबी हूँ। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान नजिस नहीं होता। बरिवायत सुनन नबी दाऊद, हदीस नंबर 230। इसी तरह हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने के एक रास्ते में मुझे मिले तो मैं जनबी हालत में था, इसलिए वहां से खिसक गया और जाकर गुस्ल किया। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वापस आया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू हुरैरा, कहाँ थे? अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैंने कहा मैं जनबी हालत में था, इसलिए मैंने नापसंद किया कि नापाकी की हालत में आपके साथ बैठूं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, सुभान अल्लाह, मुसलमान हरगिज नापाक यानी नजिस नहीं होता। यह हदीस सही बुखारी, सही मुस्लिम और सुनन नबी दाऊद में नकल की गई है। प्यारे भाइयों, इन रवायात से मालूम हुआ कि हालत जनाबत की निजासत या नापाकी हुक्मी होती है, हिस्सी नहीं। लिहाजा जनबी हालत में बैठने से जगह नजिस नहीं होती, ना ही मुसाफा करने से दूसरे का हाथ नापाक होता है और ना खाना पकाने से खाना पलीद होता है। हाफिज इब्न हजर रहमहुल्लाह फतहुल बारी में कहते हैं कि इस हदीस में इस बात का जवाज पाया जाता है कि गुस्ल जनाबत को उसके वाजिब होने के अव्वल वक्त में ताखीर की जा सकती है, और इसका भी जवाज है कि जनबी शख्स अपनी जरूरियात पूरी कर सकता है। रिवायत में आता है कि उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा रजी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनबी होते और पानी छुए बगैर सो जाते, फिर इसके बाद उठते और गुस्ल फरमाते। बरिवायत सुनन तिरमिजी, हदीस नंबर 118। यह हदीस गुस्ल और वजू के बिना सोने के जवाज की दलील है, यानी कोई अगर गुस्ल और वजू के बगैर ही सोना चाहे तो सो सकता है, वो गुनाहगार नहीं होगा। एक रिवायत में नाफे कहते हैं कि मैंने उम्मुल मोमिनीन उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा से उस शख्स के बारे में पूछा जो जनाबत की हालत में सुबह करे और वो रोजा रखना चाहता हो, तो उन्होंने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनबी होने की हालत में सुबह करते थे और आपकी जनाबत जमा से होती, ना कि एहतलाम से। फिर गुस्ल करते और अपना रोजा पूरा करते। बरिवायत सुनन नबी माजा, हदीस नंबर 1704। इस हदीस का मतलब यह है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा जनबी हालत में रखा होता, फिर भी उस रोजे को मुकम्मल करते। एक हदीस में हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मरवान ने इनको हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा की तरफ एक आदमी के बारे में पूछने के लिए भेजा कि वो जनबी हालत में सुबह उठता है, क्या वो रोजा भी रख सकता है? तो हजरत उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया,
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جمع کی وجہ سے جنبی حالت میں بغیر احتلام کے صبح اٹھتے، پھر آپ افطار نہ کرتے اور نہ ہی اس کی قضا کرتے۔ بروایت صحیح مسلم حدیث نمبر 1109۔ ایک دوسری روایت میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا بیان کرتی ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنابت کی حالت میں رات گزارتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بلال رضی اللہ عنہ آتے اور آپ کو نماز کی اطلاع دیتے تو آپ اٹھتے اور غسل فرماتے۔ میں آپ کے سر سے پانی ٹپکتے ہوئے دیکھتی تھی، پھر آپ نکلتے تو میں نماز فجر میں آپ کی آواز سنتی۔ مطرف کہتے ہیں عامر سے پوچھا کہ ایسا رمضان میں ہوتا؟ انہوں نے کہا کہ رمضان اور غیر رمضان سب برابر تھا۔ بروایت سنن ابی ماجہ حدیث نمبر 1703۔ پیارے بھائیوں، ایک اور روایت میں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، ایک مرتبہ نماز کے لیے اقامت ہو گئی اور لوگوں نے صفیں باندھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، یہاں تک کہ جب آپ اپنی جگہ یعنی مصلی پر آ کر کھڑے ہو گئے تو آپ کو یاد آیا کہ آپ نے غسل نہیں کیا ہے۔ آپ نے لوگوں سے کہا تم سب اپنی جگہ پر رہو، پھر آپ گھر واپس گئے اور ہمارے پاس واپس آئے تو آپ کے سر مبارک سے پانی ٹپک رہا تھا۔ حال یہ تھا کہ آپ نے غسل کر رکھا تھا اور ہم صف باندھے کھڑے تھے۔ بروایت سنن نبی داؤد حدیث نمبر 233، 234، 235۔ پیارے بھائیو، ان روایات سے معلوم ہوا کہ جنابت کے بعد اور نماز سے پہلے تک آپ غسل کے بنا ہی اپنے روزمرہ کے کام کرتے رہیں، اور ان احادیث مبارکہ سے ثابت ہوا کہ جنبی حالت میں روزہ رکھنا، سونا، کھانا پینا، کام کاج کرنا سب کچھ جائز ہے۔ اگر کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ اعتراض ہو کہ یہ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص تھا، تو وہ یہ حدیث ملاحظہ فرمائے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں، ایک آدمی نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کوئی مسئلہ پوچھنے کے لیے آیا اور وہ دروازے کے پیچھے سے سن رہی تھی۔ اس آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں جنبی حالت میں ہوتا ہوں کہ نماز کا وقت ہو جاتا ہے، تو کیا میں اس وقت روزہ رکھ سکتا ہوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں بھی تو نماز کے وقت جنبی حالت میں اٹھتا ہوں، تو میں بھی تو روزہ رکھتا ہوں۔ تو اس آدمی نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہماری طرح تو نہیں ہیں، آپ کے تو اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیے گئے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی قسم مجھے امید ہے کہ میں تم میں سب سے زیادہ ڈرنے والا ہوں اور میں تم میں سب سے زیادہ جانتا ہوں ان چیزوں کو جن سے بچنا ہے۔ بروایت صحیح مسلم کتاب الصیام حدیث نمبر 1110۔ ایک اور روایت میں ہے کہ اس شخص کی اس بات پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غصہ ہو کر فرمایا، اللہ کی قسم مجھے امید ہے کہ میں اللہ تعالیٰ سے تم سب میں سے زیادہ ڈرنے والا ہوں اور مجھے کیا کرنا ہے اس بات کو میں تم سے بھی زیادہ جانتا ہوں۔ بروایت سنن نبی داؤد حدیث نمبر 2389۔ لیکن افضل یہی ہے کہ جنبی شخص کو غسل جنابت میں جلدی کرنی چاہیے کہ کہیں وہ غسل کرنا بھول ہی نہ جائے، اور اسی لیے بھی کہ جنبی کے قریب رحمت کے فرشتے نہیں آتے، اور اگر کھانے پینے اور سونے سے قبل وہ جنابت کی حالت میں وضو کر لے تو یہ بہتر اور افضل ہے۔ لیکن یہ یاد رہے کہ یہ وضو کرنا واجب نہیں بلکہ جنابت میں کمی کے لیے ہے، یعنی وہ وضو کرے گا تو ہاتھ اور شرمگاہ کو بھی دھو لے گا، اور وضو کرنا مستحب ہے۔ ہماری آج کی اس اہم ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔